हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अहल बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज। खुशामदीद बच्चों। अहल बैत हाई स्कूल और जूनियर कॉलेज की तरफ से आप तमाम का खैर मक़दम है। आज हम पढ़ेंगे उर्दू ज़बान अव्वल जमात तीसरी जमात सुवम का चौथा सबक टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान कौन थे आप लोगों को मालूम है ना? टीपू सुल्तान के साथ ही टीपू सुल्तान की तलवार, हाँ, टीपू सुल्तान मैसूर के बादशाह थे और उनके साथ ही उनके नाम के टीपू सुल्तान जैसा ही सुनते हैं आप लोग, उसके साथ ही आप लोगों को तलवार दिमाग में आ जाती है, टीपू सुल्तान की तलवार। जी, आज हम टीपू सुल्तान के बारे में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं सबक। नन्हा फरहान मदरसे से वापस आया और खिलौनों से खेलने में मसरूफ़ हो गया। इसके खिलौनों में एक छोटी सी तलवार भी थी जिसे वो घुमा रहा था। इसकी छोटी बहन सीमा भी वहीं थी। वो डर रही थी कि कहीं तलवार इसे लग न जाए। इतने में इनके अब्बू घर में दाखिल हुए। फरहान को इस तरह प्लास्टिक की तलवार घुमाते हुए देखकर पूछा, क्यों बेटा, क्या तुम टीपू सुल्तान बनना चाहते हो? ये कहते हुए वो इसके करीब आकर बैठ गए। नन्हा फरहान मदरसे से वापस आया और वहाँ पर खिलौने रखे हुए थे। खिलौनों में उसने देखना शुरू किया। उसमें एक छोटी सी तलवार भी थी, प्लास्टिक की तलवार। वो लेकर उसे घुमाने लगा। उसकी छोटी बहन सीमा वहीं पर बैठी थी करीब में। वो तलवार देखकर डर रही थी कि कहीं उसका भाई फरहान उस तलवार से मार ना दे। इतने में अब्बू घर में दाखिल हुए। उनके वालिद घर में दाखिल हुए और फरहान को प्लास्टिक की तलवार घुमाते हुए देखकर पूछा, क्यों बेटा, क्या तुम टीपू सुल्तान बनना चाहते हो? फरहान अब क्या बोला? फरहान सुनिए, टीपू सुल्तान ये कौन थे अब्बू? फरहान को नहीं मालूम था कि टीपू सुल्तान कौन है। उसने कहा कि टीपू सुल्तान कौन, टीपू सुल्तान ये कौन थे? अब अब्बू उनके बता रहे हैं, बेटे टीपू सुल्तान मैसूर के बादशाह थे। कौन थे? मैसूर के बादशाह थे। उनका पूरा नाम फ़तेह अली। टीपू सुल्तान का पूरा नाम फ़तेह अली और उनके वालिद का नाम हैदर अली था। श्रीरंगापट्टनम इनकी हुकूमत का सदर मुकाम था। टीपू सुल्तान को बचपन ही से पढ़ने लिखने का शौक़ था। तालीम के साथ साथ उन्हें जंग के तमाम तरीक़े भी सिखाए गए थे। पहले ज़माने में बादशाहों को वो लोग अपने बच्चों वगैरह को तमाम जंग के तरीक़े भी सिखाते थे। पढ़ाई के साथ साथ वो लोग वो भी सीखते थे और दूसरी चीज़ें भी, जैसे तैराकी है, तलवार चलाना, लाठी चलाना, ये तमाम चीज़ें सिखाई जाती थी। वो बहुत सारी खूबियों के मालिक थे। उन्हें पढ़ने लिखने का भी शौक़ था, उन्हें तलवार चलाना आता और उन्हें जंग के तमाम तरीक़े भी आते थे। वो कई चीज़ों के, कई खूबियों के मालिक थे। कौन? टीपू सुल्तान। 15 साल की उम्र ही से अपने बाप हैदर अली के साथ वो जंगों में शरीक होने लगे। जब टीपू सुल्तान 15 साल के थे तो जभी से वो अपने वालिद हैदर अली के साथ जंगों पर जाने लगे। टीपू एक रहमदिल और इंसाफ पसंद बादशाह थे। टीपू सुल्तान बहुत रहमदिल बादशाह थे। वो गरीबों के दुख दर्द में हमेशा शरीक रहते। रियासत में छोटी बड़ी अदालतें कायम की, पंडित और काजी इंसाफ के लिए मुकर्रर किए। वो बहुत इंसाफ पसंद आदमी थे, गरीबों की बहुत मदद करते थे, उनसे बहुत हमदर्दी रहती थी और उन्होंने छोटी छोटी अदालतें, पंडित और काजी इंसाफ करने के लिए, मतलब किसी का हक़ नहीं मारना, किसी को तकलीफ़ नहीं होना, इसके लिए छोटी छोटी अदालतें कायम की थी। इन्होंने मस्जिद और मंदिरें भी तामीर करवाईं। इनकी फ़ौज में हिंदू और मुसलमान दोनों शामिल थे। उनकी फ़ौज में हिंदू और मुसलमान दोनों ही शामिल थे। पंडित पूरीना इनकी सल्तनत के वज़ीर आज़म थे। उनकी सल्तनत के वज़ीर आज़म कौन थे? पंडित पूरीना, मतलब हिंदू थे। इन्होंने अपने दौरे हुकूमत में कई अच्छे काम किए जो काबिल तारीफ़ हैं। इन्होंने राह रास्त किसानों को ज़मीनों का मालिक बना दिया। इन्होंने बराह रास्त किसानों को ज़मीनों का मालिक बना दिया। जो किसान ज़मीन पर हल चलाते हैं, ज़मीन पर अनाज उगाने के लिए काम करते हैं, उन्होंने वो ज़मीन का मालिक बना दिया। अपने मुल्क के बुने हुए कपड़ों के अलावा कभी दूसरे मुल्क का कपड़ा पहनना उन्हें गवारा नहीं था।
وہ اپنے ملک کے مطلب سوتی کپڑے جو اپنے ملک میں بنائے جاتے تھے وہی کپڑے پہننا پسند کرتے تھے، دوسرے ملک کے کپڑوں کا پہننا انہیں گوارا نہیں تھا۔ ٹیپو سلطان بڑے بہادر، نڈر اور ماہر گھوڑا سوار نشانہ باز تھے۔ ٹیپو سلطان بہادر بھی تھے، نڈر بھی تھے اور ماہر گھوڑا سواری میں ماہر تھے، اور ان کا نشانہ بھی بہت اچھا تھا۔ انہیں مختلف علوم سے خاص دلچسپی تھی، مطلب مختلف علوم سے انہیں خاص دلچسپی تھی۔ نئے نئے جنگی ساز و سامان کا استعمال سب سے پہلے ٹیپو سلطان ہی نے کیا تھا۔ مطلب نئے نئے جو ساز و سامان بنتے رہتے ہیں جنگ میں استعمال ہونے کے لیے، تو ان چیزوں کا سب سے پہلے استعمال ٹیپو سلطان نے ہی کیا تھا۔ ایک دفعہ انہوں نے شیر کا اکیلے مقابلہ کیا اور اسے مار ڈالا۔ ایک مرتبہ شیر کا، ٹائیگر جسے بولتے ہیں ہم، شیر کا اکیلے ہی مقابلہ کیا اور شیر کو مار ڈالا۔ انگریز ٹیپو کی بہادری سے ہمیشہ ڈرے سہمے رہتے تھے۔ انگریز جب ہندوستان پر حملے کے ارادے سے آئے تھے، ہندوستان پر قبضہ کرنے کے ارادے سے آئے تھے، مگر ٹیپو سلطان سے ان کی بہادری کو دیکھ کر بہت ڈرے اور سہمے رہتے تھے۔ ان کی بہادری کی وجہ سے ٹیپو سلطان کو شیر میسور بھی کہا جاتا ہے۔ ٹیپو سلطان کی بہادری کی وجہ سے ہی ٹیپو سلطان کو شیر میسور کہتے ہیں۔ ٹیپو سلطان انگریزوں کے سخت خلاف تھے، وہ انہیں ملک سے باہر نکال دینا چاہتے تھے۔ ٹیپو سلطان انگریزوں کی حکومت کو پسند نہیں کرتے تھے ہمارے ملک میں، وہ آ کے کیوں ہمارے پاس حکومت کرنا، ہم پر حکومت کرنا، وہ انہیں باہر نکال دینا چاہتے تھے۔ اسی لیے ان سے جنگ کرتے رہتے اور انہیں کئی بار ہرا بھی دیا۔ ان سے انگریزوں سے جنگ کرتے اور انہیں ہرا دیتے، لیکن انگریزوں نے ٹیپو سلطان کے چند ساتھیوں کو لالچ دے کر اپنے ساتھ شامل کر لیا اور انہیں دھوکے سے شہید کر دیا۔ مگر انگریز کیا کرے، جو ان کے ساتھی بک سکتے تھے انہیں لالچ دے کر انہیں خرید لیا اور ان کے ساتھ دھوکہ کر کے انہی کے آدمیوں نے انہیں شہید کر دیا۔ مرتے وقت ان کی زبان پر یہ الفاظ تھے کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے، مطلب گیدڑ کی طرح چھپ کے رہنے سے شیر کی طرح ایک دن کا جینا بہتر ہے۔ انہیں سری رنگا پٹنم میں دفن کیا گیا، وہیں ان کی آخری آرام گاہ ہے، جہاں پر شیر میسور کو انہی کے مقام پر سری رنگا پٹنم میں دفن کیا گیا۔ فرحان، اب یہاں پر کہانی یہ ختم ہو گئی جو ابو سنا رہے تھے ٹیپو سلطان کی۔ فرحان اب کیا پوچھ رہے ہیں، اسی طرح انہوں نے تو اپنے وطن کی خاطر اپنی جان بھی قربان کر دی۔ ابو جان، کیا ہم سری رنگا پٹنم جا سکتے ہیں؟ فرحان اپنے ابو سے پوچھ رہا ہے کہ انہوں نے تو اپنے ملک کے لیے، اپنے وطن کے لیے اپنی جان دے دی، کیا ہم سری رنگا پٹنم جا سکتے ہیں؟ ابو: ہاں بیٹا، چھٹیوں میں جب ہم بنگلور جائیں گے تو ضرور سری رنگا پٹنم بھی جائیں گے۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجنے لگی اور فرحان کے ابو بات کرتے ہوئے باہر نکل گئے۔ ہاں، ابو نے کہا جی ہاں بیٹے، چھٹیوں میں ہم بنگلور جب جائیں گے تو جب سری رنگا پٹنم بھی جائیں گے اور ٹیپو سلطان کی آخری آرامگاہ دیکھیں گے۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی اور فرحان کے ابو بات کرتے ہوئے باہر نکل گئے۔ یہیں پر ہماری کہانی ختم ہوئی۔ شکریہ۔